शब बारात की रात आने वाली है, शब बारात की रात आने वाली है, जो कि 13 तारीख को शब बारात की रात आएगी। वो रात बड़ी बाबरकत और वो रात बहुत ही बेहतर, वो रात आम तौर से गुनाह मगफिरत करने का, गुनाह की बख्शिश करने की ये रात होती है। तो मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, उस रात को हम गनीमत समझें, उस रात को हम गनीमत समझें। कुरान करीम की तिलावत करके, नवाफिल का इहतमाम करके और अपने गुनाहों की शर्मिंदगी इख्तियार करके आप उस रात में अपने गुनाहों की शर्मिंदगी करके अल्लाह से रोएं और गिड़गिड़ाएं कि या अल्लाह तू मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, हर एक चीज़ का सीज़न आता है, मगर हम लोगों की मगफिरत का भी और हम सब के मरहुमीन की बख्शिश का भी ये सीज़न शब कदर और शब बारात की रात हुआ करती है। इसीलिए शब बारात की रात में हम सब दिल जमई के साथ ज़िक्र व अज़कार करने की और इबादत करने की हम लोग इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे। मगर अफसोस होता है मुसलमानों, अफसोस होता है मुसलमानों कि उस शब बारात की रात में भी, उस शब बारात के रात में भी मेरे बुजुर्गों, हम लोग गोश्त खाने में, हलवा मलेदा खाने में और तरह तरह के हलवा, चाहे वो सूजी का हो, चाहे वो बादाम का हो, चाहे किसी और चीज़ का हो, वो खा करके शाम से ही, जो कि खाना हम लोग आम तौर से 8 बजे रात में खाते हैं, मगर शबे बारात की रात में मगरिब के बाद ही खाना खाना शुरू कर देता है और इतना खा लेता है कि फिर उसको इबादत करने में मज़ा नहीं मिलता और उसको नमाज पढ़ने में मज़ा नहीं मिलता है। इसलिए मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, हम सब अज़्म इरादा करें और हम सब अहद करें कि इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह हम शब बारात की रात को गनीमत समझ करके हम उसके ऊपर भरपूर इबादत करने की फिक्र करेंगे और कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। जी, कारी साहब कह रहे हैं चंदे की भी तश्कील करनी है। चंदा तो अल्हम्दुलिल्लाह मौलाना ज़िया रहमानी साहब तो अभी किए ही है और मौलाना अब्दुल्ला सालिम साहब की 15 मिनट बात ही हुई है, फिर चंदा हम क्या करेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह हज़रात तो चंदा हमेशा देते ही हैं और उम्मीद है कि ये इदारा है और ये नई मियाँ सगीरिया, ये इदारा बहुत ही मोहतम बिशान इदारा है। ये आप हज़रात के ताउन से ही अल्हम्दुलिल्लाह ये चल रहा है और फल रहा है और काफ़ी बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह तालीम पा रहे हैं और आपने बड़े हुस्न खूबी के साथ और बच्चे बड़े अच्छे अंदाज में अल्हम्दुलिल्लाह ये इमारत आपने खड़ी की है। अल्लाह ताला हम सब के इन इमारत को आखिरत का ज़ख़ीरा बना दे और इस इदारे को हम सब के लिए आखिरत का ज़ख़ीरा बना दे। तो मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, हम ये कह रहे थे कि शब बारात की रात में चंद लोगों की मग़फ़िरत नहीं होती, चंद लोगों की मग़फ़िरत नहीं होती। उनमें से एक आदमी वो है जो शिर्क करता है, जो शिर्क करता है अल्लाह उसकी मग़फ़िरत नहीं करता, अल्लाह उसकी मग़फ़िरत नहीं करता, क्योंकि परवरदिगार कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाया इन्ना शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, कि शिर्क बहुत बड़ा गुनाह है, शिर्क बहुत बड़ा गुनाह है। इसीलिए मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, शिर्क करने वाला उस शब बारात की रात में भी उसकी मग़फ़िरत नहीं होती। और एक दूसरा जो अपने वालिदैन की नाफरमानी करता है, अपने वालिदैन की नाफरमानी करता है,
لہذا اللہ تعالیٰ اس کی بھی مغفرت نہیں کرتا۔ اور جو آدمی یہ ٹخنوں سے نیچے پینٹ پہنتا ہے اور لنگی پہنتا ہے، پیجامہ پہنتا ہے، لہذا اس رات میں اس کی بھی مغفرت نہیں ہوتی ہے، اس کی بھی مغفرت نہیں ہوتی ہے۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، اور جو آدمی بدعات کام کرتا ہے اور وہ رات زیادہ تر انسان بدعات کے اندر بھی مبتلا ہو جاتا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کل بدعت ضلالہ کل ضلالۃ فی النار، کہ ہر بدعتی گمراہ ہے اور ہر گمراہی جہنم میں جانے والا ہے۔ اسی لیے بدعات سے ہم سب محفوظ رہیں اور بدعات سے ہم سب توبہ کریں اور استغفار کریں۔ اور میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، اس آدمی کی بھی مغفرت اس رات میں نہیں ہوتی ہے جو آدمی کے دل کے اندر کسی کا کینہ ہو، کپٹ ہو، بغض ہو، حسد ہو، جلن ہو، ایسے لوگوں کی بھی اس رات میں مغفرت نہیں ہوتی، اس رات میں مغفرت نہیں ہوتی ہے۔ اسی لیے میں یہ کہوں گا کہ ہم سب آج تاریخ سے کینہ کپٹ کو اور بغض حسد کو یہ دور کر دیں اور اپنے آپ کے سینے کو ہم ان تمام چیزوں سے پاک کر لیں۔ یہ ہم سب کے اوپر یہ ضروری ہے، اور تاکہ ہماری آنے والی رات ہمارے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بن جائے اور اللہ ہمارے لیے مغفرت کا اعلان کر دے۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، یاد رکھیے ان لوگوں کی اس رات مغفرت نہیں ہوتی ہے جو انسان کسی کا مال دبائے اور کوئی انسان کسی کی چغل خوری کرے اور غیبتیں کیا کرے، چاہے وہ شب قدر کی رات میں مرے، چاہے وہ شب برات کی رات میں مرے، چاہے وہ بیت اللہ کے چھت پہ مرے، چاہے بیت اللہ کے در و دیوار کے سائے میں مرے۔ جو انسان کسی کی غیبتیں کرے گا، چغل خوری کرے گا یا کسی کے مال کو حق کو دبائے گا، لہذا اس آدمی کی اس وقت تک معافی نہیں ہو سکتی ہے جب تک کہ جس کی وہ غیبت کیا ہے اور جس کی چغل خوری کیا ہے اس کو معاف نہ کر دے، اس کو معاف نہ کر دے۔ اس لیے میری گزارش ہوگی کہ آپ حضرات ان چیزوں سے بچنے کی کوشش کیجیے، آپ حضرات ان چیزوں سے بچنے کی کوشش کیجیے۔ یہ بہت بڑی بات ہوگی، اور اداروں سے محبت کیجیے، مدارس سے محبت کیجیے، طلبہ سے محبت کیجیے، اور اکابرین کے پاس بیٹھنے کی کوشش کیجیے، اور جہاں چندہ دینے کی بات آئے آپ بھرپور چندہ دینے کی فکر کریں، کوشش کریں، اور یہ سوچیں کہ ہمارے سماج کے اندر ادارے کیسے بڑھے، ہمارا بچہ کیسے تعلیم یافتہ ہو جائے، ہمارا بچہ کیسے غیبت سے بچنے والا ہو جائے، اور ہمارا بچہ کیسے چغل خوری سے بچنے والا ہو جائے، اور ہمارا بچہ کیسے گناہوں سے بچنے والا ہو جائے۔ لہذا اس کو تعلیم دینے کی ضرورت ہے، جس قوم کے اندر تعلیم ہوگی لہذا وہ قوم بہت ہی اونچا ہوگا، اور وہ قوم تعلیم یافتہ اور ترقی یافتہ ہوگی۔ اسی لیے ہم اپنی اولاد کو سب سے پہلے پڑھانے کی کوشش کریں، سب سے پہلے تعلیم دینے کی کوشش کریں۔ تعلیم ہوگی چاہے اس وقت وہ غریب کیوں نہیں ہے، لہذا ایک وقت آئے گا کہ وہ دنیا کا بھی بادشاہ بن جائے گا، اور پھر آخرت کے اندر اس کا مقام ہوگا، اور ایک اونچا اللہ رب العزت ایک اونچی محل عنایت فرمائے گا، مگر اس کو جس کے اندر اللہ کا خوف اور اللہ کا خوف اسی کے دل کے اندر ہوگا، لہذا جس کے اندر میں تعلیم ہوگی اور جس کے اندر میں اللہ کا خوف پیدا ہوگا، لہذا وہ انسان دنیا کے اندر بھی کامیاب ہوگا اور آخرت کے اندر بھی کامیاب ہوگا۔ تو کیا انشاءاللہ ہم لوگ اپنی اولادوں کو تعلیم دینے کی فکر کریں گے؟ انشاءاللہ بھائی تعلیم دینے کی فکر کریں گے انشاءاللہ؟ کیا اس ادارے کو ہم سب بڑھانے کی فکر کریں گے انشاءاللہ؟ ہم سب اس ادارے کو بھی بڑھانے کی کوشش کیجئے، اور اس ادارے کو بھی پروان چڑھانے کی کوشش کیجئے، اور اس ادارے کو بھی اپنے علاقے کا مرکز بنانے کی بھی کوشش کیجئے۔
मैं ये कहता हूँ, और मैं अपने इदारा दारुल सिद्दीक नगर डेंगा चौक, जो कि इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह 400 बच्चे हॉस्टल के अंदर रहते हैं, मैं ये तमाम अहबाब से ये कहता हूँ कि लोगों, हमारे इलाके के अंदर ऐसे 15-20 मदरसे होना चाहिए जिसमें 1,000 बच्चा हो। कितने 1,000 बच्चा हो, 1,000 बच्चा हो, ताकि हमारे इलाका, जो कि इलाका में अगर 15-20 मदरसा हजार बच्चे रखने वाले हो जाएं तो हमारे 20,000 बच्चे कम से कम कामयाब हो जाएंगे, और वो 20,000 को कई लाख इंसानों में इंशाअल्लाह तब्दीली और उसके अंदर में तालीम और उसके अंदर में अकायद सिखाने का एक मादा पैदा हो जाएगा। मगर जरूरी है इस बात की कि अपने इलाके के अंदर कम से कम 10 से 20, 15-20 ऐसे मदरसे होना चाहिए जिसमें 1,000 बच्चे रहे, 1,000 बच्चे रहे। लिहाजा उसके लिए हमें समाज की फिक्र लेने की जरूरत है, गांव वालों की फिक्र लेने की जरूरत है, और तालीम बेहतर से बेहतर करने